बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से इंतखाबात के दूसरे रोज़ विक्ट्री स्पीच की गई है। मियां नवाज शरीफ साहब इस मौके पर कैसे नज़र आते थे? कल भी मियां नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि हमने पूरा इंतज़ाम किया था ये बातें करने का, लेकिन फिर हमने सोचा कि इंतखाबी नताइज ज़रा मुकम्मल हो जाएं। इंतखाबी नताइज अब भी मुकम्मल नहीं हुए। मियां नवाज शरीफ साहब ने अपनी इस तकरीर के दौरान तारीख़ का तो नहीं, लेकिन इस सदी का भी शायद नहीं, इस साल का सबसे बड़ा झूठ बोला। मियां नवाज शरीफ ने कहा कि मुस्लिम लीग नून सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी, और कौमी असम्बली में सबसे ज़्यादा सीटें मुस्लिम लीग नून ने हासिल की हैं। पीटीआई की नशिस्तें 93, मुस्लिम लीग नून की नशिस्तें 63। और मियां नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। तहरीक इंसाफ को आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर हिस्सा लेने की मजबूरी थी, लेकिन पार्टी अपनी जगह पर मौजूद है। मियां नवाज शरीफ साहब ने ना जाने किसके कहने पर ये विक्ट्री स्पीच कर दी। और साथ मियां नवाज शरीफ साहब कैसे नज़र आते थे? मियां नवाज शरीफ साहब के चेहरे पर अफसरदगी, पजमुर्दगी और आंखें झुकी हुई थीं। मियां नवाज शरीफ साहब कितने परेशान नज़र आते थे, चेहरे से सारा कुछ आया था, क्योंकि जब बंदा झूठ बोलता है तो चेहरा उसका साथ नहीं देता, बॉडी लैंग्वेज कुछ और होती है। मियां नवाज शरीफ साहब ने इस मौके पर अपनी कामयाबी का दावा कर दिया। वहाँ पे कुछ लोग आए हुए थे, एमपीए थे, एमएनए थे, जो नए नए बने थे, और मियां नवाज शरीफ साहब खुद भी हारे हुए हैं। फॉर्म 45 क्या कह रहे हैं? मियां नवाज शरीफ साहब इधर लाहौर से भी हारे, यास्मीन राशिद साहिबा यहाँ से जीती हुई हैं। ज़रा थोड़ा सा देख लें कल जो रिज़ल्ट आ रहे थे। और मियां नवाज शरीफ साहब ने इस पर भी एतराज़ किया कि मीडिया की तरफ से जल्दबाजी में 10% रिज़ल्ट आए, उसी पर राय कायम कर दी गई। मियां साहब इस पर नाराज़ और खफा भी नज़र आए, जबकि मरियम नवाज शरीफ साहिबा तो इस पर बाकायदा गर्म भी हुई थी। उन्होंने कह दिया कि मीडिया का एक सेक्शन, मीडिया का एक हिस्सा वो अफवाहें फैला रहा है। मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से कुछ दावत भी दी गई। उन्होंने कहा कि अगर हमें वाज़ेह मैंडेट मिलता तो बहुत बेहतर होता, लेकिन चूँकि हम अकेले हुकूमत नहीं बना सकते, बाकी पार्टियों की भी चाहते हैं कि वो भी हमारे साथ आ मिलें। एक तरफ मियां नवाज शरीफ साहब कह रहे थे कि हमारी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है, साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि आज़ाद उम्मीदवार जो इनफरादी तौर पर जीते हैं और जो इज्तिमाई तौर पर जीते हैं, उनका इशारा तहरीक इंसाफ की तरफ था। उन्होंने कहा कि आएँ, सब आएँ, मिलें, सारे मिल के मुल्क को भंवर से निकालें। मियां नवाज शरीफ साहब वहाँ पे जो लोग मौजूद थे, एक तरफ तो उनको डांट भी रहे थे, बार बार कह रहे थे कि क्यों नारेबाजी कर रहे हो, क्यों नारे लगा रहे हो, और दूसरी तरफ उनको मुबारकबादें भी दे रहे थे। असल में मियां नवाज शरीफ की पार्टी हारी है, तहरीक इंसाफ से बुरे तरीके से हारी है। जैसा कि मैंने बताया कि 93 अब तक सीटें कौमी असम्बली की पीटीआई को मिली हैं, आज़ाद उम्मीदवारों को मिली हैं, और इनके हिस्से में 63 सीटें आई हैं, 63 सीट्स कौमी असम्बली की मियां नवाज शरीफ की। और फिर उन्होंने कहा कि पंजाब में भी हम हुकूमत बनाएंगे। कैसे? अब तक तहरीक इंसाफ के हिस्से में आने वाली सीटें 123 हैं, 123, और इसके मुकाबले में मुस्लिम लीग नून की मियां नवाज शरीफ की सीटें हैं 121, 2 कम सीटें हैं। मियां नवाज शरीफ कहते हैं कि हम यहाँ भी हुकूमत बनाएंगे। और फिर मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से शहबाज शरीफ की ज़िम्मेदारी लगा दी गई कि वो दीगर पार्टियों के साथ बात करें, आसिफ अली जरदारी से मिलें, मौलाना फजलुर रहमान से मिलें, दीगर पार्टियों से भी मिलें जो हमारा साथ दें, सारे हमारे साथ आकर मिल जाएं, हम मरकज़ में हुकूमत बनाएं और सारे मिलकर पाकिस्तान को भंवर से निकालें, पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालें। फिर मियां नवाज शरीफ साहब अपने जो सामने खड़े हुए लोग थे उनसे पूछते भी हैं, कहते भी हैं कि हमने कई बार पाकिस्तान को पहले भी मुआशी बहरानों से निकाला, पाकिस्तान ज़ख्मी हो चुका था। मियां नवाज शरीफ उनको कहते हैं कि मुझे आपकी आंखों में चमक नज़र आ रही है, पाकिस्तान को बहरानों से निकालने की चमक, पाकिस्तान को मुआशी तरक्की से हमकिनार करने की चमक मियां नवाज शरीफ को। साथ मियां नवाज शरीफ साहब ने यह भी कहा कि आपकी मैं आंखों में
آنکھیں ڈال کر دیکھ رہا ہوں کہ آپ کی آنکھیں چمک رہی ہیں، آپ ایک امید کی کرن آپ کی آنکھوں میں نظر آ رہی ہے، آپ کی آنکھوں کی چمک سے نظر آ رہی ہے۔ اس دوران میاں نواز شریف صاحب خود نیچے دیکھ رہے تھے، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کر نہیں دیکھ رہے تھے۔ بہرحال میاں نواز شریف صاحب پاکستان کی تقدیر بدلنا چاہتے ہیں۔ کیسے؟ یہ میاں نواز شریف صاحب کے پاس شاید کوئی فارمولہ ہوگا۔ جو کچھ ان کی حکومت کی طرف سے، شہباز شریف کی طرف سے 16 ماہ میں کیا گیا، جہاں سے انہوں نے معاملات کو چھوڑا تھا وہیں سے شروع کرتے ہیں، تو پھر ان کا بھی، آپ کا بھی، میرا بھی اور پورے ملک کا بھی اللہ ہی حافظ ہے۔ میاں نواز شریف صاحب نے کہا کہ ہم ساری پارٹیوں کے مینڈیٹ کا احترام کرتے ہیں۔ اگر میاں نواز شریف کے مد نظر ہر پارٹی کے مینڈیٹ کا احترام ہوتا تو پھر سب سے پہلے وہ دعوت دیتے تحریک انصاف کے امیدواروں کو، تحریک انصاف کو، جن کے امیدواروں نے پورے ملک میں سب سے زیادہ سیٹیں حاصل کی ہیں۔ ابھی تک 93 ہو سکتا ہے کہ 100 سے کراس کر جائیں، اور میاں نواز شریف صاحب ان کے پیچھے پیچھے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں کی طرف سے، جن قوتوں کی طرف سے، الیکشن کمیشن کی طرف سے جیسا کہ مینج کیا گیا کہ آدھی رات تک تو تحریک انصاف صفایا کرتی ہوئی نظر آ رہی تھی، یہی ٹرینڈ بن رہا تھا۔ اس کے بعد پھر کس طرح سے پہلے نتائج سلو ہوئے، اس کے بعد پھر روک دیے گئے، اس کے بعد جو سلسلہ شروع ہوا وہ سب کے سامنے ہے۔ اور میاں نواز شریف صاحب خود بھی ہارے ہوئے تھے۔ فارم 45 47 میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ تو یہ سارا معاملہ عدالت میں جائے گا تو پھر دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا۔ ادھر سلمان اکرم راجہ صاحب کو بھی وہ ہائی کورٹ میں گئے تھے کہ میرے پاس فارم 45 موجود ہیں جن کے مطابق میں 80,000 کی لیڈ سے جیتا ہوا ہوں، لیکن میرے مخالف امیدوار کو جتا دیا گیا۔ تو یہ معاملہ علی اکبر باقر نجفی صاحب کے پاس گیا تھا، جنہوں نے میاں نواز شریف کو 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پاکستان سے باہر بھجوا دیا تھا۔ تو انہوں نے ابھی یہ معاملہ 12 فروری تک لے گئے ہیں۔ اون چودھری کو بلا لیا گیا ہے، الیکشن کمیشن کو بلا لیا گیا ہے۔ تو یہاں پہ اس طرح کا رزلٹ آ رہا ہے تو اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون کس طرح سے جیت رہی ہے۔ اور پہلا یہ ایسا شخص دیکھا ہے کہ جس کی طرف سے ہارنے کے باوجود بڑے فخر کے ساتھ وکٹری سپیچ کر دی گئی۔ انتظار کیجئے، شہباز شریف صاحب ابھی گاڑی پر سوار ہو گئے ہیں، کس کس سے ملتے ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب اپنے سر پر وزارت عظمیٰ کا کلہ پہننا چاہتے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری، آصف علی زرداری، کیا وہ میاں نواز شریف کو کلہ پہنا دیں گے، یا وہ بات کریں گے کہ ٹھیک ہے ہم وزیر اعظم بنتے ہیں، آپ ہمارا ساتھ دیں؟ تو ناظرین، پاکستان میں حکومت سازی ہوگی تو ایک تماشا لگے گا۔ تحریک انصاف کو بالکل بھی آگے آنے کی ضرورت نہیں ہے، حکومت سازی کے معاملہ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے جب تک یہ ہاتھ کھڑے نہ کر دیں۔ اور ان کو ہاتھ کھڑے کرنے پڑیں گے حکومت بنانے کے پہلے یا پھر حکومت بنانے کے بعد 4-5 ماہ کی جو حکومت ہوگی، اس کے بعد ایک بار پھر انتخابات ہوتے ہوئے یقینی نظر آ رہے ہیں، لیکن وہ انتخابات بھی اسی طرح کے ہوں گے اگر سکندر سلطان راجہ ہی الیکشن کمیشن رہتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔